और सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। मियां साहब जी वापसी, उन ते कई सवालात उथनि था त मियां साहब का डील करे आयो आहे ऐं उन सां गॾु को समझोतो अंडरस्टैंडिंग थी आहे। उहे पंहिंजे मुल्क पहुची चुका आहिनि ऐं उन्हनि खे रिलीफ भी अदालत ज़रूरु ॾिनो आहे। इन ते भी सवालात कनि। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी इन ते ज़रूर इहा तनकीद कई त एक शख्स की वजह से इलेक्शन को रोका गया है, आइन को रोका गया है। उन्होंने एक बड़ी सख्त तनकीद की है। उसके साथ ही साइफर का कैसे आपके सामने मुल्क की मैशियत है, सियासत है और जी शख्सियत पाकिस्तान की टॉप लीडिंग एंकर रह चुकी हैं, जर्नलिस्ट हैं, आथर हैं। मेरे साथ रेहाम खान साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। मियां साहब आ गए, फाइनली आ गए हैं। टकराव वाली पॉलिसी रखेंगे या न्यूट्रल पॉलिसी पे चलेंगे? देखिए, साफ बात है, शॉर्ट आंसर इज़ कि टकराव वाली पॉलिसी का उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा ज़ाती तौर पे, पार्टी को कोई फ़ायदा नहीं होगा और सबसे ज़रूरी बात, आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होगा। टकराव वाली पॉलिसी उन्होंने पहले रखी और हमने देखा कि उस टकराव वाली पॉलिसी के बावजूद परवेज़ मुशर्रफ को फ्यूनरल भी मिला। और मैं इस बात के बिल्कुल ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि अगर कोई सियासी लीडर या कोई एक्टिविस्ट किसी बात में बिलीव करता है तो उस पर अटल रहे। लेकिन जिसको हम कहते हैं ना, मुल्क के वसीतर मफाद में, आज मुल्क का वसीतर मफाद वाकई अवाम का वसीतर मफाद है। और वो विंडिक्टिव पॉलिटिक्स, वो इंतकामी सियासत जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन की जो भी पावर थी या जो भी एक सफ़ा था उसको ले डूबी, वो किसी को भी ले डूबेगी। और आज के मौसम में, जो सियासी मौसम आप कहें या कुछ सियासी, मेरा ख़्याल है कि माज़रत ख़्वाह मौसम कहना चाहिए, उसमें इंतकामी सियासत की जगह नहीं नज़र आ रही। उनका जो नून लीग का सपोर्टर है, वोटर है, पार्टी वर्कर है, टिकट का ख्वाहिशमंद है, वो नहीं चाह रहा कि इंतकामी सियासत हो। अब अगर वो बयानिए के हद तक सिर्फ इसको रखेंगे तो वो भी नहीं चलेगा। उसकी वजह यह है कि लोग अब मुनाफ़कत या डबल पॉलिसी में भी बिलीव नहीं करते। तो अगर आप नहीं टकराव की सियासत करने वाले या करना चाहते, या आपको समझाया गया है कि टकराव की सियासत ना करें, तो फिर मेरा ख़्याल है बयानिए के तौर पे भी इसको ना इस्तेमाल करें। लोगों को बयानिए की ज़रूरत होती है, लेकिन इस वक्त सबसे जो मौसर बयानियाँ हम सुनना चाहते हैं, आप सुनना चाहते हैं, कैमरामैन सुनना चाहते हैं, वो ये है कि अब आगे क्या होगा। दैट्स इट। आगे क्या प्लान है? मियां साहब, आपको ख़ुद पता है कि अनप्रिडिक्टेबल हैं बहुत ही। शहबाज शरीफ बार बार कभी पिंडी जाते हैं, कभी उस टाइम लंदन जाते थे। मियां साहब ने इससे पहले भी इदारों के सरबराहों की बात की, DGI फैज़ अमीन की बात की, जनरल बाजवा साहब की बात की कि जिन्होंने मेरी हुकूमत को बेचा है उनका एहतसाब होना चाहिए। उसके बाद खामोशी हो गई। अब जब पाकिस्तान में आएंगे, न माजी को छेड़ेंगे, न हाल न फ्यूचर को छेड़ेंगे। मेरी राय, मेरा मशवरा और मेरा कुछ जो एनालिसिस समझें, तज्ज़िया समझें, वो ये है कि पास्ट को तो उनको बिल्कुल नहीं छेड़ना चाहिए। पास्ट को वो नहीं छेड़ेंगे। अनप्रेडिक्टेबल हैं, लेकिन देखिए, अनप्रेडिक्टेबल जब वो होते थे तब हालात मुख्तलिफ थे। अब उन्होंने आगे सिर्फ़ एक अपनी सियासत के बारे में और अपने करियर के बारे में नहीं सोचा या सोचना है। उन्होंने अपनी बेटी की सियासत के बारे में भी सोचना है, अपनी जो एयर हैं उनके बारे में भी सोचना है। बड़ी मुश्किल उन्होंने गुजारी है। अब अगर उनको ये मौका मिला है, बड़ा शानदार वेलकम, बड़ी अच्छी तरीके से उनको जिस तरीके से इमिग्रेशन प्रोसेस हुई, जिस तरीके से बाकी चीज़ें प्रोसेस हुई, लोगों को बड़ी तकलीफ़ हो रही है। लोगों को बड़ी तकलीफ़ हुई इस इंडिविजुअल्स पे। दुबई में उनको बड़ा, मतलब एक वज़ीर आज़म का ही प्रोटोकॉल मिला। तो ये सारी जो फैसिलिटेशन हो रही है, वो मेरा ख़्याल है मियां साहब एक ज़ीरक सियासतदान हैं। वो नहीं चाहेंगे कि माजी को छेड़ के वो अपनी बेटी का मुस्तकबिल तबाह करें। कोई बाप भी ऐसा नहीं चाहता। और मैं साथ एक और चीज़, बॉडी लैंग्वेज की बात होती है। उनकी बॉडी लैंग्वेज जो हमने देखी है वो भी मुख्तलिफ है। और शहबाज शरीफ साहब की अगर आप बॉडी लैंग्वेज देखें, चांद रात का जो समा था, जो बात हो रही थी कि कल हमारी चांद रात है और आज ईद होगी, तो शहबाज शरीफ साहब के साथ जो हमने इंटरेक्शन देखा है,
مریم نواز شریف کا بھی، جو ان کو تھینک یو بولا، جو ان کی وفاداری کی انہوں نے بات کی، اور جو ایک ہم نے رات کے وقت کچھ امیجز دیکھے ہیں جہاں ایم ایس ایف کیمپ کر کے بیٹھی ہوئی تھی مینار پاکستان میں، تو شہباز شریف صاحب ذرا کانفیڈنٹ لگ رہے ہیں، لگ رہا ہے کہ وہ ہی از ان کنٹرول. ریحام صاحب، آپ ویل انفارمڈ ویل کنیکٹڈ جرنلسٹ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، سب سیاسی جماعتوں کو آپ اچھی طرح جانتی ہیں. میاں صاحب کی تاریخ کو اگر دیکھا جائے، میاں صاحب جب بھی اقتدار میں آئے، اس وقت کے چیف جسٹس، اس وقت کے چیف آرمی کے ساتھ ہمیشہ ان کا ٹکراؤ رہتا ہے. ماضی میں تو نہیں سیکھا نا. لیکن دیکھیں، ماضی میں دوبارہ آپ کو وضاحت کروں کہ جب آپ کو لانگ ٹرم فیوچر کا سوچنا ہوتا ہے، ماضی میں وہ صرف اپنی سیاست کر رہے تھے کہ میں وزیر اعظم بنوں گا یا میں پاور میں آؤں گا. آج a lot more is at stake. He's not getting any younger, although ماشاء اللہ آج تو ان کی کافی اچھی صحت لگ رہی تھی. اللہ ان کو زندگی دے، حیات دے. لیکن میرا خیال ہے کہ although ہمیں بہت اچھا لگے کہ وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنے، میں خود آپ کو کہوں گی میرا خیال ہے کہ it would be great کہ وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنے، پر مجھے لگتا ہے کہ وہ خود اتنے انٹرسٹیڈ نہیں ہیں. اور آنے والے وقت میں مے بی ناٹ دس ٹائم، مے بی دس ٹائم شہباز شریف صاحب ہی کو لیڈرشپ دوبارہ دی جائے. اور یہ اچھی بات بھی ہے کیونکہ انہوں نے ایک انٹرم ایک قربانی دی ہے، تو اب ان کو اپنے آپ کو ریڈیم کرنے کا بھی موقع ملے گا کہ ایک پراپر وزیر اعظم، یعنی الیکٹ ہو کے پراپر وزیر اعظم بن کے شہباز شریف صاحب آئیں. لیکن لانگ ٹرم جو سیاست ہے وہ ظاہر مریم نواز شریف کی ہونی چاہیے، کیونکہ وہ ان کی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وراثت بھی ہے. تو میرا خیال ہے اس وجہ سے آپ نواز شریف صاحب کو ایک مختلف روپ میں 2024 میں دیکھیں گے. پروٹیکٹ بیل انہوں نے جس طرح لی ہے، جس طرح پی ٹی آئی کے چیئرمین مائنس ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے سائفر کیس ہے، 9th میں ہے، 90 ملین کا کیس ہے، توشہ خانہ کیس ہے، آپ کو بہت سے کیسز ہیں. دونوں کو آپ الیکشن میں مائنس دیکھ رہی ہیں، یا الیکشن میں میاں صاحب ہوں گے، اس دفعہ عمران خان جیل میں ہوں گے، جس طرح اس ٹائم نواز شریف صاحب جیل میں تھے، عمران خان صاحب باہر تھے؟ دیکھیے میرا خیال ہے بہت سے لوگوں کی خواہش یہ ہوگی کہ -2 ہو، بلکہ شاید بہت سے لوگوں کی خواہش ہوگی کہ -3 ہو، کیونکہ ہم ظاہر ہے سندھ میں بیٹھے ہوئے تو ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ بہت سے لوگوں کا اس لیے جو پرابلمز ان کو لگتا ہے کہ ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ کیا ہے، تکبر کی، بات نہ سننے کی، ایڈوائس نہ سننے کی، خطرناک ایریٹک فیصلے کرنے کی، جو کہ اسٹیٹ کے لیے اور پارٹی کے لیے نقصان دہ ہیں. کیونکہ ان کے فیصلوں کی وجہ سے آپ نے دیکھا، شیخ رشید صاحب کا آپ نے انٹرویو بھی کل دیکھا ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ ہم میں سے وہ ڈنگ نکال دیا گیا، ہمیں مطلب برباد کر دیا گیا ہے. اسی قسم کی تحفظات میرا خیال ہے کہ جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں، یا جو آپ کے مقتدر ادارے ہیں یا قوتیں ہیں، وہ اس قسم کے تحفظات ماضی میں باقی لیڈرز کے ساتھ بھی رکھتے تھے. اور وہ صرف یہ پاکستان تحریک انصاف چیئرمین کے ساتھ ہی یہ خواہش نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے کوئی اگر دنگا فساد ہو یا تخریب کاری ہو یا ایک ملک کو نقصان دہ قسم کا بیانیہ ہو، تو ظاہر ہے کیسے کوئی بھی ڈیپ اسٹیٹ، کہیں کی بھی ڈیپ اسٹیٹ یہ برداشت نہیں کر سکتی. امریکہ میں بھی یہ نہیں برداشت کیا جاتا. تو خواہش ہو سکتی ہے کہ میاں نواز شریف بھی الیکشنز کا حصہ نہ ہو، -2 ہی ہو، کیونکہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے کی جو خواہش ہے وہ میرا خیال ہے ان کے سپورٹرز کی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ بہت سے ان کے ووٹرز اور سپورٹرز جینوئنلی ان کو چوتھی بار وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں. ان کی صاحبزادی بھی ان کو چوتھی بار وزیر اعظم دیکھنا چاہتی ہوں گی. وہ خود میرا خیال ہے اتنے انٹرسٹڈ نہیں ہیں، اور شاید یہ بہتر بھی ہو کہ جو بھی مقتدر حلقے ہیں یا جو بھی ان سے ڈرے ہوئے ہیں ان کی انپریڈکٹیبلٹی سے، کہ وہ اس راؤنڈ میں مائنس تو نہ ہو، لیکن مے بی جو ایک اتھارٹی ہے وہ شہباز شریف صاحب، کیونکہ شہباز شریف صاحب از دا پریزیڈنٹ آف پاکستان مسلم لیگ نون. تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی انڈرسٹینڈنگ ان میں آپس میں ہو گئی ہے، جو مجھے نظر آ رہا ہے صاف. ریحام خان صاحب، آپ کو خود پتہ ہے کہ نون لیگ کی مقبولیت پنجاب میں کم ہو رہی تھی. 15-16 مہینے کی حکمرانی سے کوئی لوگ خوش نہیں تھے. شاہد خاقان عباسی صاحب کے بیانات آپ کے سامنے، مفتاح اسماعیل صاحب کے بیانات آپ کو سامنے، اسحاق ڈار صاحب بھی آئے، کوئی بہت بہتری نہیں آئی، آپ کے سامنے تھا. 2 بڑے چیلنجز ہیں میاں صاحب کے سامنے. ایک تو اپنی پارٹی کی مقبولیت
को ऊपर बढ़ाना, और दूसरी बात ये है कि जो पार्टी के अंदर एक बड़ा रिफ्ट है, उस रिफ्ट को किस तरह ख़त्म करेंगे। शाहिद खाका नवाज़ी साहब शहबाज शरीफ के पीछे चलने के लिए तैयार नहीं है, वो मरियम नवाज़ के पीछे चलने के लिए तो मियाँ साहब के पीछे, और वोट पंजाब के अंदर मियाँ साहब का अपना ज़ाती वोट है, इससे इनकार तो नहीं है, क्या कहेंगे? देखिए, दो चैलेंजेस नहीं है, एक ही चैलेंज है, क्योंकि वो दो चैलेंजेस एक चैलेंज है, अगर बात समझी जाए। मैंने आज ट्वीट भी किया है, और अंग्रेज़ी की एक मिसाल है कि क्लियर द डेक्स। जब इमरजेंसी सिचुएशन होती है, जब आपने एक्शन लेना होता है, तो इधर उधर फजूल काम नहीं किए जाते। यू हैव टू क्लियर द डेक्स टू टेक एक्शन। तो सबसे पहली बात ये कि जो लीडरशिप को मसाइल हुए हैं, PMLN को मसला क्या हुआ है कि अथॉरिटी से आपने फ़ैसला साजी नहीं की, क्योंकि आप कभी इसकी सुनते हैं, कभी इस धड़े की सुनते हैं, कभी उस धड़े की सुनते हैं, तो ये नहीं हो सकता। वोट नवाज शरीफ का है, और नवाज शरीफ से उनका वोटर और सपोर्टर तवक्को करता है कि फ़ैसला साजी करें। अगर कोई उनकी पार्टी में मसला क्रिएट कर रहा है, जो कोई भी है, उसको भी आप डील करें, नए चेहरों को लेके आएँ, और चैलेंज अवाम, और अवाम जो महंगाई के चक्की में पिस रही है, बस ये अवाम का मसला है। यही आपका बयानिया होना चाहिए, यही आपकी मकबूलियत बढ़ाने में मददगार होगा, ये ही आपका चैलेंज है। अगर आप ये चैलेंज समझें, अगर आप कभी पिंडी को मनाएं, कभी मरी को मनाएं, कभी कराची को मनाएं, कभी साउथ पंजाब को मनाएं, तो आप अपना वोटर बेसिकली लूज़ करते रहे हैं और करते रहेंगे। आज एक बहुत बड़ा इनको प्लस पॉइंट मिला है कि वो वापस आए हैं, लोगों का मोरल बड़ा है, लेकिन अल्फाज या शोला बयानी कब तक लोगों के भूख तो नहीं मिटा सकती। आज तो बड़ा ज़बरदस्त नाश्ता मिला है, लेकिन लोग रोज़ नाश्ता करना चाहते हैं। आज तो बड़ा मुरगन ग़ज़ा मिली है, लेकिन लोगों की हालात बहुत बुरे हैं। और आप यकीन करें कि जो वोट बैंक है वो अफेक्ट इनकी डिसीजन मेकिंग की वजह से हुआ है, 16 महीने की वजह से भी हुआ है, लेकिन ज़्यादा इस वजह से हुआ है क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ हो या कोई भी जो भी लीडर है, वो लग ये रहा है कि कभी इसको खुश कर रहे हैं, कभी उसको खुश कर रहे हैं, विद इन द पार्टी या कोई मुक्तदर हलकों के साथ भी। उनको ये नहीं नज़र आ रहा कि वोटर को खुश कर रहे हैं, कंस्टिट्यूएंट को खुश करें। आप पुराने लोग जो कि अपनी पावर की खातिर कुछ आपसे डिमांड कर रहे हैं, उनकी ब्लैक मेलिंग में ना आएँ, जो कोई भी वो हैं, अगर वो कराची में बैठे हुए हैं या इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं या लाहौर में बैठे हैं, इससे मुझको, आपको और आवाम को कोई लेना देना नहीं है। हम ये चाहते हैं, कंस्टिट्यूएंट्स ये चाहते हैं, आम आवाम वोटर मुझे ये कह रहा है कि दोबारा हमको ये चेहरे नहीं चाहिए, सही, ये बुढ़े बाबे हमको नहीं चाहिए। ये अल्फाज थे। मैं गई पंजाब में, अभी पंजाब से आई हूँ, और मैं आपको पता है कि मेरी आदत है, मैं आम लोगों के साथ बैठती हूँ। मैं आपको वो बात नहीं कह रही कि जो कोई टॉप टियर लीडरशिप कह रही है, ड्राइंग रूम में हो रही है। हाँ, मैं वो उस किस्म के एलीटिस्ट लोगों को तो अवॉइड करती हूँ, खुद अगर मुझे कोई ढूंढ ले। लेकिन ये लोग बहुत आउट ऑफ टच हैं, डिस्कनेक्ट है, इनको समझ ही नहीं आ रही। अभी मैं विजुअल्स देख रही थी, और विजुअल्स में एक दो चेहरे मुझे ऐसे नज़र आए हैं कि मैंने सोचा मियाँ साहब खुदा का खौफ करें, ये लोग आपके सिंसियर नहीं है कि किस बंदे को आपने साथ बिठाया हुआ है, ये कौन आपके साथ आ रहा है, आपको नहीं पता ये आपके पीठ पीछे क्या बातें करता है, ये किस तरह से आपके लिए नाजेबा ज़बान इस्तेमाल करता है। ये लोग कितने खुश थे जब आप जेल में बैठे हुए थे। ये लोग, मुझे याद है कि पैनामा के वक्त क्या कर रहे थे, आपकी बेटी के बारे में क्या करते हैं। तो मुझे ये जब नज़र आता है तो मेरा खून खौलता है। और मैं, देखें, PMLN का मेंबर नहीं हूँ, जो PMLN के अंदर पार्टी वर्कर है और सपोर्टर है, जो उस जहाज़ में उनके साथ सफ़र करके आए हैं, वो मुझे कल फ़ोन करके क्या क्या बात बताएंगे। लोगों को तकलीफ़ होती है। तो ये वक्त है ज़रा गैरत दिखाने का, ज़रा हिम्मत दिखाने का। साफ़ करें अपने रैंक एंड फाइल को, साफ़ करें। वो लोग जो पहले आपके पीठ में खंजर घोंप सकते थे, वो दोबारा भी करेंगे। आज ये तमाम पार्टीज़ को समझना चाहिए, ये एस्टैब्लिशमेंट को भी समझना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने क्लियर कहा है कि माजी की सियासत को भूलना पड़ेगा, आगे बढ़ें, नफ़रत की सियासत को ख़त्म करना पड़ेगा। क्या कहेंगे? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। देखें, आजकल लोग मुझसे इंटरव्यू मांगते हैं, पॉडकास्ट मांगते हैं, और कुछ ऐसे सवाल करते हैं जिनका मैं जवाब नहीं देना चाहती। और उसकी वजह यह है कि जब कोई बहुत पावर में हो, ताकत में हो, ताकतवर हो, और उस वक्त आप उसके बारे में कोई बात करें तो एक बात है, गैरतमंद बात है। लेकिन जब कोई जेल में हो, या जब कोई कोर्ट कचहरी के चक्कर लगा रहा हो, जब कोई चक्की में पिस रहा हो, तो फिर मेरा ख्याल है कि ज़रूरत ही नहीं है बात करने की।
یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. آج اگر آپ ایک لاش کو لات مارتے ہیں تو کوئی بہادری کی بات نہیں ہے. جو بات میں نے کی 5 سال پہلے, اب میں وہ بات نہیں کرنا چاہتی. آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ کہ آگے پلان کیا ہے. میاں نواز شریف ہوں یا شہباز شریف ہوں, بلاول بھٹو ہوں یا زرداری صاحب ہوں, کوئی بھی ہو, پلیز ٹیل اس کہ آگے پلان کیا ہے. ہم نے نہیں سننا اس نے یہ کیا, اس نے وہ کیا, یہ ہوا وہ ہوا. آئی وانٹ ٹو نو کہ آپ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو کیسے ٹھیک کریں گے, آپ ہماری ایکسپورٹس کیسے بڑھائیں گے, آپ ہماری جو بے روزگار طبقہ ہے, جو ہمارے نوجوان بے روزگار ہیں, ویلے ہیں, تب گالیاں بیٹھ کے بکتے ہیں, آپ ان کے لیے کیا کریں گے. وی وانٹ اے پلان آف ایکشن. وی وانٹ ٹو سی کہ جی اگلے بجٹ میں کیا ہم یہی کریں گے, کیا یہی ہمارے پرابلمس ہوں گے. ہمیں انٹرسٹ نہیں ہے کہ جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے اس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں. وی آر ناٹ انٹرسٹیڈ. وی آر آلسو ناٹ انٹرسٹیڈ کہ جو کسی پبلک آفس میں بیٹھا ہے یا تھا, اس کے پیچھے آپ جائیں. اب وہ اس پوسٹ پہ نہیں ہے, اب ایک نیا چیف آف آرمی اسٹاف ہے, اب ایک نیا DGISI ہے, اب ایک نیا DGC ہے, اب ایک نیا نظام ہے, اب ایک SIFC ہے. آپ ہمیں بتائیں کہ اگلے بجٹ میں کیا آپ ریحام خان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ ہمارے جو آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں جو 28 ملین ہو گئے ہیں, کیا آپ ان کے لیے بجٹ دیں گے؟ کیا آپ میر امتیاز کو بتا سکتے ہیں کہ کراچی ڈیفنس میں سڑک پہ آپ گاڑی نہیں نکال سکتے, کتنا چائلڈ لیبر ہے؟ کیا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ یہ کیوں بچے سڑکوں پہ ہیں؟ کیا بجٹ میں اس کے لیے کوئی اچھی کوئی فگرز ہمیں دیکھنے کو ملیں گے؟ تو ہم بات ہی نہیں کرنا چاہ رہے. وہ لوگ جو کہ 9 مئی چاہتے تھے, کیوں چاہتے تھے؟ کیونکہ وہ آرمی کو اندر سے اس میں بغاوت چاہتے تھے, کو چاہتے تھے. وہ جنرل عاصم منیر کے خلاف نہیں ہیں, وہ اس عہدے پہ جو بھی بیٹھا ہوگا اس کے خلاف ہے. یہ سمجھنے والی بات ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ملٹری میں اندر سے ایک بغاوت اور ایک رفٹ آئے اور ٹوٹے, اور ہمارا ڈیفنس سسٹم جو ہے, ہمارا جو دفاع ہے وہ ویکن ہو. لوگوں کو موقع ملے کہ وہ ہمیں ہنسی مذاق کا نشانہ بنا سکیں, اور وہ ہماری تنصیبات پہ ایک تذلیل کا موقع دیں. تو ہم اگر 9 مئی کی مذمت کرتے ہیں تو ہمیں اب آگے بڑھ کے مسلح افواج ہوں یا ہمارے جو انٹیلیجنس کے جو ایجنسیز ہیں یا ان پبلک آفیسز میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, چاہے وہ ماضی کے تھے یا اب ہیں یا آگے آئیں گے, ان کے بارے میں بیانیاں بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ ہمارے بریک کا ٹائم ہوا. میرے ساتھ ریحام خان صاحبہ, سینئر جرنلسٹ, سینئر اینکر پرسن, آتھر. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد.